अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं बायज़िद कुरानी आयात वाला एक फ्रेम इसहाक पाशा यानी कि वज़ीर आज़म को देता है, जिन आयात का तर्जुमा ये है और मुसलमानों को अल्लाह ही पे भरोसा करना चाहिए। तोहफा लेने के बाद वज़ीर आज़म इसहाक पाशा बायज़िद से कहते हैं, आपने अपने तोहफे से मुझे इज्जत बख्शी मेरे शहजादी। तो बायज़िद कहता है, इंशाअल्लाह आप अपनी नई जिम्मेदारियों में कामयाब होंगे। अल्लाह आपको हमारा परचम मज़ीद आगे बढ़ाने की तौफीक दे। अल्लाह आपको सब बुलंद रखे। वैसे मेरे पाशा सदर आज़म बनने के बाद सबकी तरह अपनी पहली हाजिरी ओजाक में देंगे क्या? जवाब में वज़ीर आज़म कहते हैं, जन्नत। मेरे शहजादे जन्नत तलवारों के साए तले है, क्योंकि हम अपनी जानें उन्हीं के सुपुर्द करते हैं। हमें ये जानना होगा कि हमारी जानिसरी किस हाल में है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरे साथ आप भी ओजाक में चलें। ये मेरे लिए एजाज होगा। आपको देखकर जानिसरी खुश होंगी। बायज़िद कहता है, अगर आप गए तो रियासत आपके साथ जाएगी, मगर अगर मैं गया तो ये सियासत कहलाएगी। अगर फिर भी आप किसी को साथ लेकर जाना चाहते हैं तो ज़गनोस पाशा को ले जाएं, वो आपके हमरा होंगे। वज़ीर आज़म कहते हैं, मेरे शहजादे ज़गनोस पाशा इस वक्त बहुत मसरूफ होंगे, उनके काम में खलल नहीं डालते, मैं अकेला ही चला जाऊंगा। उधर ज़गनोस पाशा दुगान पाशा के साथ बैठे होते हैं। इसलिए में सरत वहाँ पे आता है और कहता है, मैं इसहाक पाशा के पास गया था, वो मसरूफ थे। ये कहते साथ ही वो चला जाता है और ज़गनोस पाशा दुगान से कहते हैं, क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था दुगान? दुगान कहता है, सदर आज़म बनना आसान नहीं होता, वो सख्त मेहनत कर रहे होंगे, वक्त मिलते ही पैगाम भेज देंगे। ज़गनोस पाशा कहते हैं, अब इसहाक में सिर्फ अहकामात ही भेजेगा, ना कोई खबर देता है ना खुद सामने आता है। दुगान पूछता है, मेरे पाशा ऐसा क्यों है? तो ज़गनोस पाशा कहते हैं, क्योंकि उसने सियासत खलील पाशा से सीखी है। वो जानता है कि मनसब तक पहुंचने से भी ज्यादा मुश्किल चीज मनसब पे कायम रहना होता है, यानी वो मुझे अपनी मर्जी के ताबे समझता है। वो नहीं चाहता कि पैमाने के दूसरे सिरे पर किसी के बराबर हो, तो इसीलिए फौरन से पहले मुझे और कोई भी जो मेरे करीब होगा उसे यहाँ से दूर भेज देगा। दुगान मुस्कुराते हुए कहता है, अरे पाशा आप क्या बात कर रहे हैं? ये सियासत नामी लड़ाई एक ऐसी शदीद और मध्यम लड़ाई है, इसमें ना दुश्मन वाजे होते हैं और ना इत्तेहादी। ज़गनोस पाशा कहते हैं, लेकिन मेरी तशवीश ये है कि इसहाक पाशा शाहान पे अपनी सियासत की मशक करेंगे। नाज़रीन, इसके बाद हम देखते हैं कि बोस्निया में बादशाह स्टीफन, कैथरीनिया और विलाद अपने करीबी लोगों के साथ खड़े होते हैं। बादशाह स्टीफन कहता है, हिंगरी की फौज जल्द यहाँ होगी। मैं नहीं जानता कि मेहमद से पहले पहुंचना उनके लिए कितना मुनासिब होगा। कैथरीनिया कहती है, अगर तुम चाहो तो उनसे कहो कि ना आए, इत्तेहाद टूट जाए, हम बोस्निया को खुद मेहमद के हवाले कर दें। स्टीफन कहता है, अच्छा हमारे पास बोस्निया के बारे में क्या ख्याल है? क्या उन तमाम फौजों को खाना खिलाना काफी होगा? मलका आप शायद ऐसी बातों की परवाह नहीं कर रही है, लेकिन मैं ये सोचने पे मजबूर हूँ। कैथरीनिया कहती है, हम हिंगरियों को बोगोमिल के लावारिस गाँव में रखेंगे। खाने के लिए जो अनाज हमारे जागीरदार जमा करते हैं वो काफी होगा। बादशाह कहता है, हमें बहुत ज्यादा सोना जरूरत होगा। आपने मुझे बताया कि आप कोई भी दरवाजा खोल सकती हैं, क्या आपके पास सोने के दरवाजे खोलने की चाबी है? कैथरीनिया कहती है, हाँ बिल्कुल मौजूद है। रागो साके ताजिर। स्टीफन हैरानगी से कहता है, यहूदी? मुझ जैसा कोई ईसाई उन यहूदियों से हर चीज सोना नहीं लेगा। कैथरीनिया कहती है, कदामत पसंद होना पोप हजरात का काम है, तुम बादशाह हो और इसके अलावा एक ऐसा बादशाह जिसका मुल्क खतरे में है। तुम्हारी सिर्फ एक जिम्मेदारी है स्टीफन, अपने मुल्क को बचाने के लिए तमाम खतरात मोल लेने की जरूरत है। दूसरी तरफ सुल्तान लुत्फी, सरोजा और तलमश के साथ मौजूद होते हैं। नक्शे को देखते हुए सुल्तान कहते हैं, मैं अपनी फौज की तरफ से पुर यकीन हूँ, लेकिन जिस तरह हमें जमीनी मालूमात हासिल है, मुझे आसमान की सतह पे भी मालूमात दरकार है। जबकि हम कुस्तुनतुनिया से बोस्निया की तरफ और बोस्निया से रोम तक पेशकदमी कर रहे हैं, मुझे ऐसी तफसीलात की जरूरत होगी जिनका जानना मेरे लिए जरूरी है। बारिश कहाँ से बरसेगी, हम पर बर्फ कहाँ बरसेगी, कहाँ दिन और कहाँ रात गुजारेंगे, मैं इस सब का हिसाब चाहता हूँ। सरोजा कहता है, सुल्तान मौजम, रसद और फौज की गुजरगाह पर कोई मसला नहीं है, आराम के लिए जगह भी तैयार है। उन सब का हिसाब जिस तरह पोर्ट्स की मुहिम के वक्त किया गया, बगैर किसी कमी पेशी के कर लिया गया है। सुल्तान कहते हैं, खतरात कहाँ हैं ये भी बताओ। सरोजा कहता है, सुल्तान मौसम, बर्फबारी कब होगी, सूरज और चांद कहाँ तुलू होंगे, इस सब का हिसाब देखेंगे तो असल खतरा यहाँ है। तलमश कहता है, कुर्बान जाऊं के बादल कहाँ से बरसेंगे, हवा कहाँ से आएगी, इन चीजों का तयन करना नामुमकिन है। सुल्तान मौसम। उनकी बातें सुनकर सुल्तान को बहुत गुस्सा आता है। सुल्तान खड़े होकर कहते हैं, कोशिश हो तो अगर इल्म है, ईमान है तो इम्कान भी मौजूद है। क्या कुस्तुनतुनिया के लिए चांद गिरहन का हिसाब हमने मिलकर नहीं लगाया था? क्या काफिर रोमियो ने उसे बुरा शगुन समझकर अपने हथियार नहीं गिराए थे? क्या हमने उसी को मद्देनजर रखते हुए पेशकदमी नहीं की थी? इल्म मोमिन का खोया हुआ माल है, जमीन के बारे में जानेगा तो आसमान के बारे में भी जान लेगा। अब तुम बताओ, इतनी बड़ी उस्मानी सल्तनत पे आसमान के मुताबिक पेशकदमी का मंसूबा तैयार करके देने वाला इल्म इरफान का कोई मुहक्कक नहीं है? लुत्फी कहता है, मौजूद है सुल्तान मौसम। सुल्तान पूछते हैं, कौन? तो लुत्फी कहता है, वो इल्म के बुर्ज का अजीम सतून है सुल्तान मौसम। सुल्तान कहते हैं, मुल्ला मैं उसका नाम पूछ रहा हूँ, उसका नाम क्या है, वो कौन है ये पूछ रहा हूँ। लुत्फी कहता है, सुल्तान मौसम, हमारे अजदाद के वतन के अजीम आलिम, आसमानी इल्म के अजीम सतून, इल्म अफलाक के मुफस्सिर, समरकंद के ख्वाजा अली कोहचुर। सुल्तान कहते हैं, ओ मुल्ला, उस नेक आदमी के समरकंद से यहाँ तक आने में कितना वक्त गुजर जाएगा? लुत्फी कहता है, हमारी किस्मत पे हमें शुक्र करना चाहिए सुल्तान मौसम। अपने निजी इल्म मजलिस के बुलावे पे वो शहर कुस्तुनतुनिया में मौजूद है। ये सुनते साथ ही सुल्तान एकदम से लुत्फी के पास आते हैं और कहते हैं, क्या कह रहे हो तुम? फौरन मकतूब भेजो,
میں ازبک سرزمین کے علمی چراغ کی خاطر خواہ میزبانی کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سنتے ساتھ ہی لطفی چلا جاتا ہے اور سلطان نقشے کو دیکھتے ہوئے کہتے ہیں میرا انتظار کرو روم، میرا انتظار کرو۔ ادھر گلشا دائیا سے پوچھتی ہے دائیا خاتون میں نے آپ سے پہلے بھی پوچھا تھا کہ لطفی افندی سے شادی کے لیے تمہاری دلی رضامندی ہے کہ نہیں، اور تم نے ہاں کہا، تم نے یہ میرا حکم ہونے کی وجہ سے نہیں کہا نا؟ دائیا کہتی ہے نہیں سلطانہ، میں ان سے نکاح کرنا چاہتی ہوں۔ گلشا کہتی ہے تو پھر تمہارے چراغ کی لو ہمیشہ روشن رہے دائیا خاتون۔ ادھر بگومیل سے زندہ نکالے جانے والوں کو ایدرنی پہنچا دیا جاتا ہے۔ ایک زخمی بچی سے پیار کرتے ہوئے شہزادی کہتی ہے تم اندر جا کے آرام کرو، میں بعد میں آؤں گی۔ پھر بالب مصطفیٰ سے کہتے ہیں ان تمام معصوم لوگوں کی ضروریات پوری ہونے کو یقینی بناؤ۔ یہ کہتے ساتھ ہی بالب آگے بڑھ جاتے ہیں اور بہادر پاشا شہزادی کے پاس آتے ہیں۔ شہزادی ان سے کہتی ہے آپ نے اپنے گھروں کے دروازے بھی کھولے اور دلوں کے بھی، میں آپ کی شکر گزار ہوں، اگر آپ نہ ہوتے۔ بہادر پاشا کہتے ہیں یہ ہمارے سلطان محمد خان کا حکم تھا، ہم نے صرف اپنا فرض ادا کیا ہے، ان کی روشنی پوری دنیا کو منور کرتی ہے۔ شہزادی کہتی ہے چونکہ سب لوگ بس گئے ہیں تو مجھے بھی جا کے آرام کرنا چاہیے۔ بہادر پاشا کہتے ہیں شہزادی آپ ہمارے ساتھ محل تشریف لائیں، ملکہ کیتھرینیا آپ کو یہاں نہیں چھوڑیں گی۔ شہزادی کہتی ہے نہیں، میں اپنی قوم کو تنہا نہیں چھوڑوں گی۔ بہادر پاشا کہتے ہیں یہ ہمارے سلطان محمد خان کا حکم ہے۔ شہزادی کہتی ہے سلطان محمد خان کا؟ ادھر سلطان نے کتاب پڑھتے ہوئے لطفی سے کہتے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ میں علی کوسچو کو اچھی طرح نہیں جانتا تھا ملا، ماشاءاللہ وہ علم کا ایک بے کنار سمندر ہے۔ لطفی کہتا ہے آپ نے درست فرمایا سلطان موسم، الحمدللہ مجھے ان کا شاگرد ہونے کا شرف حاصل ہے۔ انہوں نے بے شمار علوم میں لاتعداد تصانیف لکھی، علم نجوم، علم تعین اوقات، فقہ، الجبرا، فلسفہ اور لسانیات۔ سلطان کہتے ہیں ایک مسلمان عالم کو کیسا ہونا چاہیے اس کی اعلیٰ مثال علی کوسچو ہیں۔ اگلے لمحے دربان کی آواز کے ساتھ علاؤالدین علی کوسچو وہاں داخل ہوتے ہیں۔ سلطان تخت سے اٹھتے ہیں اور آگے جا کے انہیں خوش آمدید کہتے ہیں۔ علی کوسچو سلطان کا چوغا چومنے ہی لگتے ہیں کہ سلطان انہیں کھڑا کرتے ہوئے کہتے ہیں ہرگز نہیں، استغفر اللہ، ان حکم کے آگے سر نہیں جھکاتا، ہم ادب کے پابند ہیں، اعزاز مند ہیں۔ آپ جیسے عظیم انسان جو ازبک سرزمین میں مشہور ہیں، ان کے اپنے محل میں میزبانی کرنا ہمارے لیے باعث مسرت ہے۔ علی کوسچو کہتے ہیں ہم ایک ہی دل کے دو حصے ہیں، ایک ہی دل کے دو زخم۔ اگر بورسا میں برف پڑے تو بخارا میں بھی ہمیں سردی لگتی ہے، اور اگر صبح سورج طلوع ہو تو سمرقند میں بھی ہمیں گرمی محسوس ہوتی ہے۔ بخارا کے ریشم میں لپٹے اس تھیلے کے اندر آپ کے وطن کی مٹی ہے تاکہ آپ کی جدائی کچھ کم ہو جائے۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ مٹی والی تھیلی سلطان کو دیتے ہیں اور سلطان ایک دم سے مٹی اپنے ہاتھ میں ڈالتے ہیں، پھر مٹی کو سونگنے لگ جاتے ہیں اور مٹھی بند کر کے اپنے دل کے ساتھ لگاتے ہیں۔ سلطان کہتے ہیں آپ نے ہمیں صرف مٹی ہی نہیں دی بلکہ اپنی حسرت بھی عطا کر دی۔ ازبک، کرغیز، قازق، ترکمان، ہم ترک نامی ایک عظیم چنار کی شاخیں ہیں۔ آج ہم قبائل، خانات، علاقوں، سرزمینوں اور ملکوں میں بٹے ہوئے ہیں۔ میں حق تعالیٰ سے دعا گو ہوں جس کے پاس ہر طاقت اور اختیار ہے، وہ رب العالمین ہمیں ایک بار پھر متحد فرما دے اور ہمیں اس قرآن میں بھی ایک کر دے جو ہماری رہنمائی کرتا ہے اور اس ہدف میں بھی جس کی طرف ہم بڑھتے ہیں انشاءاللہ۔ علی کوسچو کہتے ہیں علم کے لیے آپ کی لگن اور دنیا بھر میں آپ کا احترام ہر جگہ گونجتا ہے۔ آپ کی عظمت صرف آپ کی تلوار کی چمک سے نہیں بلکہ آپ کی گہری بصیرت کی روشنی سے ہے۔ سلطان کہتے ہیں استغفر اللہ، آپ جیسے عالم سے یہ سب سننا کتنا خوشگوار ہے۔ پھر علی کوسچو لطفی کو دیکھتے ہوئے کہتے ہیں یہ میرا شاگرد ہے لطفی، اس نے مجھے سرسری سا معاملہ بتایا تھا مگر میں تفصیل سے جاننا چاہتا ہوں کہ آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں۔ سلطان کہتے ہیں خواجہ علی کوسچو، میں کفار کے خلاف ایک عظیم جنگ چھیڑنے والا ہوں، میں آپ سے ایک جنگی تقویم اور فلکی نقشہ چاہتا ہوں۔ چاند گرہن کب ہوگا، سورج کب سیاہ پڑے گا، ہوائیں کب بدلیں گی اور بارش کب ہوگی، میں یہ سب جاننا چاہتا ہوں تاکہ اسی کے مطابق میدان جنگ میں قدم رکھوں۔ میں چاہتا ہوں کہ پوری دنیا دیکھے کہ مومن صرف آج کی نہیں، وہ اس دن کی فتح کے بھی طلبگار ہیں۔ علی کوسچو کہتے ہیں انشاءاللہ محمد خان انشاءاللہ۔ بوسنیا میں بادشاہ اسٹیفن کہتا ہے اچھا تو بادشاہ اسٹیفن یہودیوں سے قرض لیں گے، ایسا ہے پھر کیا ہوگا؟ یورپ کے تمام عیسائی بادشاہ میری تصدیق کریں گے۔ کیتھرینیا کہتی ہے یورپ کے تمام بادشاہ یہودیوں سے قرض لیتے ہیں کیونکہ دولت کی طاقت انہی کے ہاتھ میں ہے۔ ہم نے اتحاد قائم کر لیا، فوج مل گئی، لیکن اگر سونا نہ ملا تو یہ سب بیکار ہیں۔ کیا آپ یہ جنگ ہارنا گوارا کر سکتے ہیں؟ تو ان میں سے ایک شخص کہتا ہے ملکہ حق بجانب ہے، چونکہ پیسہ یہودیوں کے پاس ہے تو ہمیں انہی کے پاس جانا چاہیے، لیکن وہ ہم سے ضمانت طلب کریں گے، ہم کیا پیش کریں گے؟ کیتھرینیا کہتی ہے انتہائی قیمتی سرزمین۔ اسٹیفن کہتا ہے میں بوسنیا کو ہرگز ضمانت کے طور پہ نہیں دوں گا۔ کیتھرینیا کہتی ہے نہیں، بوسنیا اپنا فرض بڑھ چڑھ کر ادا کر رہا ہے۔ اسٹیفن پوچھتا ہے تو پھر کون سی سرزمین؟ کیتھرینیا کہتی ہے ہماری قیمتی تہادی ولا ڈریکولا کی سرزمین، یعنی افلاک کی سرزمین۔ اسٹیفن کہتا ہے کیا تم پاگل ہو گئی ہو؟ ولاد ایسی چیز ہرگز قبول نہیں کرے گا۔ کیتھرینیا کہتی ہے فوج ہنگری والوں نے دی، سونا ہم لائی، اب ضمانت ولاد مہیا کرے گا، اگر اسے اس اتحاد میں رہنا ہے تو اسے یہ کرنا ہی ہوگا۔ اسٹیفن کہتا ہے ولاد دھمکیوں سے کام نہیں کرتا،
कैथरीना कहती है, ये किसने कहा कि मैं धमकी दूंगी? चाबी मेरे पास है बादशाह, तुम देखोगे कि मैं वो दरवाजा कैसे खोलती हूँ। ये कहते साथ ही कैथरीना चली जाती है और नाज़रीन एपिसोड भी इख्तिताम पजीर होती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी वाले आइकन को दबाना मत भूलें। मिलते हैं इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए रखें अपना और अपनों का बहुत ज्यादा ख्याल। अल्लाह ने के बाद।